बरह रास्त आपको कराची ले चलेंगे। वफाकी वजीर असद उमर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। के लिए आया और जिस वक्त सिंध के अवाम जो हैं ये महंगा आटा खरीद रहे थे, नैब की तहकीकात ये कहती हैं कि 20 अरब रुपए का गंदम जो है उसकी चोरी हो रही थी और बकौल सिंध हुकूमत के उसको चूहे खा गए थे। अब पता नहीं ये चूहे जो हैं ये इंसानी नौइयत के चूहे थे या ये चूहे वैसे ही चूहे थे जिस तरीके से कोई फालूदा वाला है, कोई रबड़ी वाला है जिसके पास से अरबों रुपए इनके निकल आते हैं। तो इसका सवाल जो है ये सारी अवाम, सिंध की अवाम इसके जवाब की मुंतज़िर है। हम ये सिंध की असम्बली के अंदर ज़ाहिर है इस बात को उठा रहे हैं, पहले भी उठाया गया है, दोबारा उठाया जाएगा और इसके ऊपर नेशनल असम्बली में भी बात होगी। लेकिन अली हैदर जैदी साहब अभी आ जाएंगे, उनसे बात हुई है कि इसके ऊपर कानूनी कार्रवाई के लिए भी जो भी पिटीशन बनाने की ज़रूरत है वो की जाए। तो एक तो ये चीज़ मैंने आपसे बात करनी थी। दूसरी एक अजीबो गरीब चीज़ कल देखने में आई। आपको पता है कि मैं जिस वक्त कोरोना की बात करता हूं तो मैं उसके अंदर सियासत को बिल्कुल नहीं लेकर आता और ना मैं कोई तफरीक करता हूं किसी भी सूबे के दरमियान। लेकिन मैंने एक सादा सी बात कौम के सामने रखी और मुबारकबाद देना चाहता हूं मैं इस मौके पे पाकिस्तान की कौम को जिन्होंने बहुत ताउन किया। और एक वक्त ऐसा था कि आज से 6 माह पहले आलमी इदारे ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट छापी गई, उन्होंने कहा पाकिस्तान में 10 साल लगेंगे लोगों को वैक्सीन लगाने के लिए। और 31 मई को हमने हदफ सेट किया कि इस साल के आखिर तक हमने 7 करोड़ पाकिस्तानियों को मुकम्मल तौर पे वैक्सीनेशन करनी है और अल्हम्दुलिल्लाह वो टारगेट पूरा हुआ। 7 करोड़ 15 लाख लोगों की मुकम्मल वैक्सीनेशन जो है वो दिसंबर 31 तक पूरी कर दी गई, मुकम्मल कर दी गई। साथ ही मैंने इसका जिक्र किया, एक सच्चाई का जिक्र किया कि इस वैक्सीनेशन की मुहिम को करने के लिए वफाक की हुकूमत ने अपने बजट से इजाफी 250 अरब रुपए जो हैं वो खर्च किए और 250 अरब रुपए से ये तमाम पाकिस्तान के शहरियों के लिए इंतज़ाम किया गया। यार इसको रुकवा दो ना यार। ये पाकिस्तान के अवाम के लिए 250 अरब रुपए की वैक्सीन का इंतज़ाम किया गया और बिला तफरीक कि किस सूबे से उनका ताल्लुक़ है, इन वफाक ने हर पाकिस्तानी शहरी के लिए इसका इंतज़ाम करने के लिए कोशिश की। उसके बाद बिलावल जरदारी की हमशीरा जो हैं उन्होंने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि ये इसलिए है कि सूबे को कानून में बंदिश है कि वो वैक्सीन नहीं खरीद सकते। तो मैं चाहूँगा कि सिंध की हुकूमत इसकी ज़रूर वजाहत करे कि वो कौन सा कानून है जो सिंध की हुकूमत को अपने शहरियों के लिए वैक्सीन खरीदने से रोकता है। और ये मैं सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए नहीं कर रहा, ये मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि अगर कोई ऐसा कानून है जिसकी हमें आज तक खबर नहीं हुई, हमने बड़े कानूनी माहिरीन से पूछा, किसी कानूनी माहिर को इस कानून का नहीं पता कि जिसके ज़रिए एक सूबा अपने शहरियों के दिफा के लिए, सेहत की हिफाजत के लिए वैक्सीन ना खरीद सके। अगर ऐसा कोई कानून है तो हम उसको फिल फौर तब्दील करेंगे। इनके साथ मिलकर पीपल्स पार्टी के साथ हम कौमी असम्बली में ले जाते हैं और उसको तब्दील कराते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि सूबे भी अपनी जिम्मेदारी अदा करें इसमें। लेकिन ज़ाहिर है हमने किसी सूबे का इंतज़ार नहीं किया, ना जैसे मैंने कहा कि तफरीक की और वज़ीर आज़म की अहकामात के मुताबिक 250 अरब रुपए इस मुश्किल हालात के अंदर IMF का प्रोग्राम होते हुए उसके बावजूद वफाक ने खर्च किया ताकि पाकिस्तान के अवाम की सेहत की हिफाजत की जा सके। साथ साथ मैं क्योंकि कोरोना की बात करूं, चलते चलते ये भी बता दूं, आज सुबह मैंने ट्वीट किया है, वाज़े निशानात नज़र आ रहे हैं कि ओमिक्रॉन की वजह से एक नई जो है वो लहर आ रही है पाकिस्तान के अंदर। इसलिए आप सब लोग जो हैं अपनी हिफाजत करें और ये सब यहाँ पे जो बैठे हुए हैं इन सबको इस वक्त मास्क पहन के बैठना चाहिए और ये बगैर मास्क के बैठे हुए हैं तो इनको भी मैं तंबीह करता हूँ कि खुदा का वास्ता अपनी भी हिफाजत करें और दूसरों की भी हिफाजत करें। तीसरी आखिरी लेकिन शायद सबसे अहम चीज़ जिसकी मैं बात करना चाहता हूँ, सिंध में पहले भी मुकामी हुकूमत का जो कानून मौजूद है वो कानून जो है वो किसी तौर भी पाकिस्तान के आइन के अंदर जो लिखा हुआ है 140A के अंदर कि
ایک ایسا بلدیاتی نظام ہوگا جو مالی، سیاسی اور انتظامی طور پر خود مختار ہوگا. کسی صورت بھی سندھ کا پرانا جو قانون تھا وہ اس شرط پر پورا نہیں اترتا تھا اور ہمارے خیال میں وہ غیر آئینی تھا. اسی لیے اس کے اوپر پٹیشن فائل کی گئی. ایک MQM نے بھی پٹیشن فائل کی. تحریک انصاف کی پٹیشن میں خود ذاتی طور پہ وزیر اعظم عمران خان پٹیشنر ہیں، میں اس کا پٹیشنر ہوں، اور عامر کیانی صاحب جو اس وقت سیکرٹری جنرل تھے وہ پٹیشنر ہیں، اور وہ کورٹس کے پاس معاملہ پہلے سے موجود تھا. اب انہوں نے جو ترمیم کی اور اس کے بعد سے جو یہ فیصلے کرتے رہے، یہ تو جو رہی صحیح بلدیات کے پاس، مقامی نمائندوں کے پاس اختیارات تھے، یہ اس کو بھی ختم کرنے جا رہے ہیں. یہ غیر آئینی ہے، یہ نامکمل جمہوریت ہے، اور میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ میری ذاتی رائے میں یہ پاکستان کے لیے خطرہ پیدا کر رہے ہیں. اور کیا وجہ ہے میری، میں یہ کیوں کہنا چاہتا ہوں؟ دیکھیں، پاکستان کے اندر ایک فیڈرل نظام ہے، اس کے اندر صوبوں کے پاس پہلے سے بھی اختیارات تھے، مزید بہت اختیارات کے اندر اضافہ کیا گیا 18ویں ترمیم کے ذریعے، جس کے اندر کچھ شاید دوبارہ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کوارڈینیشن آپس میں ربط کیسے بہتر کیا جا سکے، لیکن مجموعی طور پہ ایک اچھی چیز تھی کہ صوبوں کو زیادہ اختیار دیا گیا. لیکن جس طریقے سے پاکستان میں مختلف صوبوں میں مختلف زبانیں بولنے والے، مختلف علاقوں کی نمائندگی کرنے والے لوگ ہیں، اور اس لیے ضروری ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سارا اسلام آباد سے نہ چلایا جائے بلکہ اختیارات صوبوں کے پاس بھی ہوں. اسی طریقے سے تمام صوبوں کے اندر بھی یہ صورتحال موجود ہے. آپ پنجاب میں شروع کر لیں تو سرائکی علاقے سے آپ شروع کرتے ہیں، پھر پنجاب کا درمیانی سارا وسطی پنجاب کا سارا ایریا آتا ہے، اور اس کے بعد آپ شمالی پنجاب میں جاتے ہیں، وہاں پر ہند کو بولنے والوں کی بڑی تعداد ہے. آپ خیبر پختونخوا کے اندر دیکھیں تو آپ کو ایک طرف سرائکی بولنے والے ملیں گے، ایک طرف ہند کو بولنے والے ملیں گے. پشتو بولنے والوں کی ظاہر سب سے بڑی تعداد ہے وہاں پہ. پشاور میں پشاوری بولنے والے بہت سارے ہیں. اس کے بعد بلوچستان کو دیکھیں تو بلوچستان کے اندر پشتو بولنے والے، براہوی بولنے والے، بلوچی ظاہر سب سے زیادہ بلوچ ہیں، بلوچی دیکھیں تو بلوچستان کے اندر پشتو بولنے والے، براہوی بولنے والے، بلوچی ظاہر سب سے زیادہ بلوچ ہیں، بلوچی بولنے والے وہاں پہ موجود ہیں. اور اچھا، وہاں پہ مکران ڈویژن کی ایک الگ ہی وہاں پہ ثقافت ہے اور ایک الگ مزاج ہے. اسی طریقے سے سندھ کے اندر جو ہے وہ تو پاکستان کے آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ایک شہری اور دیہی جو ہے وہ دو الگ الگ تفریق کی ہوئی ہے. تو جب تک ہم اختیارات مقامی سطح تک نہیں پہنچائیں گے تو لوگوں کی اپنی جو سیاسی شناخت، اپنی سیاسی جو ان کو اختیارات چاہیے وہ ان کو نہیں ملیں گے. تو آپ پاکستان کے اندر ٹینشن کریٹ کر کے رکھیں گے. آپ پاکستان کے اندر ایسا ایک سیاسی نظام رکھیں گے جس کے اندر آپ کو کوئی نہ کوئی حصہ پاکستان کا اور پاکستانیوں میں سے کوئی نہ کوئی گروہ جو فریق جو ہیں وہ غیر مطمئن نظر آئیں گے. اس لیے پاکستان جیسے ملک کو چلانے کے لیے جہاں لوگ مختلف، ظاہر ہے اردو قومی زبان ہے، سب اردو بولتے ہیں اور یہ بہت ہماری ایک قدر مشترک ہے، لیکن اس کے علاوہ مادری زبانیں لوگوں کی مختلف ہیں. اسی طریقے سے مختلف علاقوں کی مختلف ضروریات ہیں. تو ہمارے خیال میں یہ پاکستان کی سالمیت کے لیے، جمہوریت کے استحکام کے لیے بہت ضروری ہے کہ ایسے مقامی حکومت کے نظام ہو جس کے اندر بلدیات جو ہیں وہ خود مختار ہوں، آئین کی روشنی کے اندر ان کے پاس جو اختیارات ہونے چاہیے وہ ہو موجود. اور انہی کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے خیبر پختونخوا، پنجاب اور اسلام آباد میں جو قانون سازی کی ہے وہ اسی معیار پہ پوری اترتی ہے. پہلے بھی میں نے کہا تھا، ہم ابھی دوبارہ میں آپ کے سامنے دہرانا چاہتا ہوں، ہم یہ اسمبلیوں میں بھی اٹھاتے رہیں گے، ہم یہ آواز سندھ کے ہر شہری تک بھی پہنچائیں گے، اور ہم قانون کا دروازہ جو ہے اور کورٹ کو دستک ہم نے پہلے بھی دی ہے، اور مزید میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ پٹیشن تیار کی جا رہی ہے اس نئے قانون کے خلاف پٹیشن فائل کرنے کے لیے. تو یہ 3 اہم چیزیں تھیں جس کے لیے آج یہاں پر میں آیا تھا. میں اسی پر اختتام کرتا ہوں. اگر کوئی سوالات آپ کے ہوں. دیکھیں، اس میں ظاہر ہے کہ پاکستان جو ہے ایک IMF پروگرام کے ذریعے اس وقت تک ملک چل رہا ہے، اور پچھلے یہ بدقسمتی سے ہماری تقریباً 30 سال سے زیادہ یہی صورتحال ہے کہ تقریباً تمام ہی وقت جو ہے وہ IMF پروگرام میں ہی پاکستان ہوتا ہے.
उस प्रोग्राम के तहत उनकी जो डिमांड्स थी, उस डिमांड्स के ऊपर मुल्क की सूरत हाल को देखते हुए, ज़रूरियात को, अवाम की ज़रूरियात को देखते हुए फाइनेंस मिनिस्ट्री ने नेगोशिएशंस की। बड़ी देर तक ये नेगोशिएशन चली और वो जो हदफ था उसको कम करने में भी कामयाब हुए। तो वो 700 अरब रुपए से कम करके तकरीबन 343 अरब रुपए हैं। उस 343 अरब रुपए में से भी जिस तरीके से उन्होंने किया है, 262 अरब रुपए के ऐसे टैक्सेस लगे हैं जिनका रिफंड मिल जाएगा और या वो एडजस्टेबल हैं आपके दूसरे टैक्सेस के अगेंस्ट। तो इसका मतलब कि उन 262 अरब का कोई बोझ अवाम तक नहीं पहुंचेगा, वो एक सिस्टम के रिफॉर्म के लिए किए जा रहे हैं। 71 अरब रुपए जो हैं वो बराह रास्त टैक्स हैं और उसमें भी ज्यादातर कोशिश ये की गई है कि ऐसी चीजें हों उसके अंदर जो अवाम की रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजें ना हो। तो सिर्फ इस वक्त फाइनेंस मिनिस्ट्री के तखमीने के मुताबिक 2 अरब रुपए के ऐसे टैक्स हैं जो कि बराह रास्त अवाम की जो रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजें उनके ऊपर है। और जाहिर है 6000 अरब रुपए के टैक्स में 2 अरब रुपए कोई बहुत ज्यादा हैसियत नहीं रखते। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया जी। वफाकी वज़ीर असद उमर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करे थे। उन्होंने कहा कि 7 करोड़ 15 लाख लोगों की वैक्सीन मुकम्मल कर दी गई है। वफाक ने बिला तफरीक सबके लिए वैक्सीन का इंतजाम किया है। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।